मोहब्बत मत लो ये लफ्ज अपनी गंदी जबान से। अगर तुमने ऐसा नहीं किया ना तो मैं तुम्हारी वीडियो तुम्हारे मामा और बाबा दोनों को दिखा दूंगी। मैंने जो कुछ भी किया रोहा सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत में की। नहीं, उन्होंने हया की परवरिश की है, वो जरूर जानती थी, जिसका तुम्हें खुद भी यकीन नहीं। जब मैं हया को नहीं जान सकी तो दरख्शां बेगम कैसे जान सकती? अब इन बातों का कोई फायदा नहीं। मुझसे ये ना होगा, दुख देकर सुख लूं बदले। मैं इस तरह का शिकवा करके इस घर और दरख्शां बेगम की हवेली के दरमियान कोई खलीज पैदा नहीं करना चाहती। मैं तब हो पूरा सौदा, आगाज जब कर दूं। अरसलान आएगा इरम के खिलाफ बोलने और तुम भी बोलोगी। तुम सबको बताओगी कि तुमने अरसलान को इरम के साथ रेस्टोरेंट में देखा। माफी मांगनी है आपसे। किसकी जान लेने की कोशिश की है तुमने? इत्तला देने आई हो या कुछ पूछने? पूछने आई हो। हाँ पूछो, क्या पूछना है? कुछ तो बताओ, क्या हो गया है? क्या बताऊं और क्यों बताऊं तुम? बोलो बोलो, बोलती क्यों नहीं? किसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है? जिसने मुझे अजियत में डाला उसी को बताऊं। मैंने अजियत में डाला है? मैं तो खुद एक अजाब में मुब्तला। इरम से वो वीडियो भी मैंने देखी। तुम्हारा इरम से क्या ताल्लुक है? अगर आपने मुझे खड़ा किया था ना, मैं तो वहां से निकल गई। ये अजाब तुमने खुद पैदा किया है, मेरे लिए और मेरे लिए। अपनी साजिशों की वजह से तुमने मेरी मोहब्बत को जलाकर राख कर दिया। हया बदनामी के दलदल में जिस जगह ये नहीं हो सकता, मेरे हाथों से सब कुछ निकला जा रहा है। मैं ऐसा दलदल से निकालता है या यहीं छोड़कर आगे बढ़ जाता है? अब देखना यह है कि रोहान हाथ बढ़ाकर आपको नहीं होने दूं। अरसलान तुम घर में आए, मैंने वीडियो देखी। रेस्टोरेंट में तुम मिले। आखिरकार हया की हकीकत सबके सामने आ गई और घर वाले बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उनको हैरत ये हो रही है कि जिस हया का इंतखाब उन्होंने बड़ी चाह से और बड़े मान से किया था वो हया ऐसी निकलेगी। लेकिन इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी हया के चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहे। हया को अपने किए पर पछतावा नहीं है। वो अगर किसी से माफ़िया मांग रही है तो वो भी महज दिखावे के लिए मांग रही है। हया को इस घर से जाने के लिए तो कह दिया गया है। और आदम भाई जो हैं मस्तूर मुबारक को भी ये कहते हैं कि मुझे लगता है कि दरख्शां बेगम ने हमारे साथ बहुत गलत किया है। इस लड़की का रिश्ता उन्होंने ही सजेस्ट किया था। तो मस्तूर मुबारक आदम को ये जवाब देते हुए चुप करा देती हैं कि जैसे मैं हया की हकीकत नहीं जान सकी, उसके भोले चेहरे के नीचे उसकी मक्कार नीयत को नहीं भांप सकी, तो मुझे उम्मीद है कि दरख्शां बेगम को भी इस बारे में पता नहीं होगा। लेकिन आदम चचा जो हैं उनकी सोच बिल्कुल ठीक है। वो जवाबन ये कहते हैं मस्तूर मुबारक को कि हो सकता है कि वो दरख्शां बेगम सब कुछ जानती हों और मुझे यकीन है कि उनको पता होगा कि हया की नेचर कैसी है, क्योंकि उन्होंने हया की परवरिश की है और उन्होंने पाल पोस कर बड़ा किया है। जब वो उसकी माँ कहलाती हैं तो इसका मतलब है कि उनको सब कुछ पता था। तो यहाँ पर मस्तूर मुबारक ये कहती है जो होना था हो चुका। मैं नहीं चाहती कि दरख्शां बेगम के साथ मैं किसी भी किस्म के गिले शिकवे करूँ, क्योंकि उनके साथ हमारे फैमिली ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और हमेशा उनकी इज़्ज़त की गई है हमारे घर में, और मैं इन बातों की वजह से उनके साथ सवाल जवाब नहीं कर सकती। तो आदम चचा तो उदास होते हैं, जबकि मस्तूर मुबारक भी बहुत उदास होती है कि घर का इतना कुछ घर में हो गया और इतनी शर्मिंदगी और इतनी अजियत का सामना सबको करना पड़ा और किस तरह ना चाह
چالاکیاں پڑی۔ ادھر دوسری جانب جو سونیا ہے اس نے بھی آخری موقع پر سچ بول کر اپنی سچائی کا ساتھ دیا اور اپنے باپ کا سر فخر سے بلند کیا، کیونکہ جس بات سے وہ ڈرتی تھی کہ حیا اس کو استعمال کر رہی ہے، اس بار اس نے حیا کے ہاتھوں سے استعمال ہونا بہتر نہیں سمجھا۔ اس نے یہی بہتر جانا کہ حقیقت بتا کر سچ کا سامنا کرنا چاہیے، چاہے سچ جتنا بھی کڑوا کیوں نہ ہو، آخر وہ سچ ہی ہوتا ہے۔ تو سونیا نے ایسا ہی کیا۔ تو سونیا کے اس اقدام سے آفاق جو ہے وہ بہت زیادہ خوش ہے اور سونیا کو گلے لگا کر اس کو اطمینان کا یقین دلا رہا ہے اور اسے یہی سبق دے رہا ہے کہ ہمیشہ سچ کا ساتھ دینا چاہیے۔ جب ارسلان اور ارم کا معاملہ حل ہو گیا تو ظاہری بات ہے مستور مبارک نے سونیا اور ارسلان کا رشتہ طے کر دینا ہے اور اس کی منظوری دے دینی ہے، اور اب جو ہے آخری قسط ہونے والی ہے کل، اور کل آخری قسط میں کیا ہوگا؟ یہی ہوگا، بس معافیاں تلافیاں ہوں گی، سب ایک دوسرے سے معافیاں مانگیں گے اور سونیا کی شادی جو ہے وہ بھی ارسلان سے کروا دی جائے گی، اور جو سائمہ ہے وہ بھی ماں بن کر سب کو خوشی دے دے گی گھر میں۔ لیکن زندگی اگر برباد ہو رہی ہے تو روحان کی ہے۔ روحان بہت زیادہ ڈپریس ہے، کیونکہ روحان نے تو اپنے سچے دل سے حیا کو اپنی بیوی مانا تھا اور اس سے پیار کیا تھا، لیکن حیا جو ہے وہ ناقدری تھی اور اس نے قدر نہیں جانی روحان کے جذبات کی، اور روحان کو چھوڑ کر تو جا چکی ہے۔ روحان کو تو اب حیا سے نفرت ہو گئی ہے، مگر روحان اب بھی کہیں نہ کہیں حیا کو لے کر اس کو یاد کرتا ہے، اور اس کو وہ دن یاد آتے ہیں کہ جب شروع میں حیا اس گھر میں داخل ہوئی تھی اور کس طرح ناز اور ادا سے اس گھر میں پھرتی تھی اور روحان کے دل میں گھر کر گئی تھی۔ لیکن روحان اس دن کو بھی پچھتا رہا ہے کہ جس دن حیا اس کو پسند آئی تھی اور حیا اس کو بھاگ گئی تھی، اور روحان اس وقت بہت زیادہ ڈپریشن میں ہے، اور گھر کے لوگ بھی روحان کو دیکھ کر بہت زیادہ اپسیٹ ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ روحان جلدی سے اس سارے معاملات میں سے باہر آ جائے اور اپنی زندگی پھر سے اسی طرح ہنسی خوشی گزارنے لگے۔ لیکن یہ سب کچھ ہونا اتنا آسان روحان کے لیے نہیں، کیونکہ جو بھی ہو روحان نے تو سچا ہی پیار کیا تھا۔ وہ الگ بات ہے کہ حیا کے دل میں روحان کے لیے شروع سے ہی کوئی جذبات نہیں تھے۔ تو یہاں پر حیا ڈرامے کا اینڈ ہونے جا رہا ہے، اور یہ ڈرامہ جو ہے ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے کسی پر بھی آنکھیں بند کر کر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی سنی سنائی باتوں پر یقین کرنا چاہیے۔ جب تک اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لے کسی کام کو ہوتا ہوا، یا تصدیق نہ کر لے خود بذات خود ہر ایک معاملے کی باریکی سے، تو کانوں سنی باتوں کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے۔ جو کوئی بھی اس طرح کانوں سنی باتوں کے پیچھے بھاگتا ہے تو اس کی زندگی میں اسی طرح کی مشکلات آتی ہیں۔ تو ڈرامہ سیریل حیا کا یہاں اختتام ہونے جا رہا ہے، لیکن پاکستانی دلچسپ ڈراموں کا اختتام کبھی بھی نہیں ہوگا، کیونکہ ایک کے بعد ایک بلاک بسٹر ڈراماز جو ہیں وہ ٹی وی اسکرین پر چلتے ہیں، اور ہم آپ کے لیے ان کے ٹیزرز اور پرومو کا ریویو لے کر آتے ہیں۔ تو اسی لیے ہم آپ سے کہتے ہیں کہ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے ریگولر ویورز ہیں تو ایک لائک کر کے اپنے پیار کا اظہار کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کسی اور ڈرامہ کے ٹیزر اور پرومو کے ریویوز کے ساتھ۔